अस्सलामु अलैकुम। हुण जी गल जड़ा ना मुक्की पई, वड्डी नहीं पई, गल मुक्की पई है। आज जो स्टेप कौमी असम्बली के स्पीकर और सूबाई असम्बली के स्पीकर मलक अहमद ख़ान और कौमी असम्बली के स्पीकर जनाब अयाज सादिक ने उठाया है ना, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ। और ये चीज़ इनको साल पहले उठानी चाहिए थी। साल पहले नहीं, सॉरी साल नहीं, 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ ना, ये चीज़ इनको सबसे पहले ये उठानी चाहिए थी कि जनाब अली इनको तो एलोकेशन पार्टी सिस्टम हो गया है कि ये तो आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर हो गए हैं, और ये जो आज इन्होंने किया है ना, ये आप कह सकते हैं कि नून लीग की तरफ से बोल्ड स्टेप उठाया गया है, बोल्ड स्टेप है। और ये उन्होंने कहा जी कि जो आज़ाद हो चुके हैं अब वो आज़ाद है, अब वो उनको आप ये नहीं कह सकते कि वो जनाब जो है इनको पीटीआई में शामिल करो। तो इलेक्शन कमीशन को अब एक बहुत बड़ी सपोर्ट मिली है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन पहले ही सुप्रीम कोर्ट को लिख चुका है कि सर जी मैनू विचली गल दसो कि जड़े आज़ाद ने या पीटीआई दे ने या की ने, आपको पता है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर उनको गुस्से भरा वो ख़त लिखा, उन्होंने कहा जी आपको एक दफ़ा जो कह दिया है कि ये पीटीआई के हैं, तो पीटीआई के तो नहीं है। तो आज जो ये दोनों स्पीकरों ने ये काम किया है ना, ये बहुत बड़ा काम है। ये इस तरह के बोल्ड स्टेप अगर ये शहबाज हुकूमत उठाएगी तो ये इनके लिए फ़ायदा है। अगर ये मुंह में घुंघनियाँ लेके बैठे रहेंगे तो फिर इनके ऊपर हमले होते रहेंगे, फिर ये और मज़ीद काम नहीं कर सकेंगे, आगे देर तक नहीं चल सकेंगे। ये बहुत बड़ी खबर है जो वहाँ से आई है। और दूसरी 2 खबरें हैं जो पीटीआई के लिए जो एक केस था कि जनाब मिलिट्री कोर्ट में इमरान खान जाए या ना जाए, उसके लिए उन्होंने तारीख रखी थी। उसके बाद अभी उसके में मज़ीद तारीखें पड़ रही हैं। ये डरे हुए हैं पीटीआई वाले, और इसलिए ये सहारे ढूंढ रहे हैं। और आज जो फैज़ हमीद का एक आया है सिक्योरिटी हुकाम की तरफ से एक वाज़े ऐलान आया है कि जनाब फैज़ हमीद अनकरीब जो है वो मिलिट्री कोर्ट के हवाले तो हो गया है, उसका फैसला आ जाएगा 10-12 दिनों में। और अब इमरान खान को किस दिन वो उधर लेके जाते हैं, फैज़ हमीद ने सारा कच्चा चट्टा निकाल के बता दिया है कि जनाब मैं इमरान खान के कहने पे, पहले वज़ीर आज़म था तो उसके कहने पे काम करता रहा हूँ और बाद में भी काम करता रहा हूँ, क्योंकि उसके ऊपर यही इल्ज़ाम लगा है कि आप सियासी इमा पर सारे काम करते रहे, तबादले, भर्तियाँ, ये वो सारे। अभी तो ये हुकूमत थोड़ा सा और ज़ोर लगाए ना, तो ये अरशद शरीफ का केस, वकार सेठ का केस, ये खादिम हुसैन रिजवी का केस, ये अरशद जज का केस, ये सारे इमरान खान के ऊपर फिट होते हैं। हुकूमत अगर ज़रा थोड़ा सा और बोल्ड स्टेप लगाए तो ठीक है ये वाला। और बाकी जो है सियासी लिहाज से आप देखा जाए तो मौलाना फजल रहमान साहब की भी मेरा ख्याल है कि अब अहमियत कम हो जाएगी। और आइनी तरमीम के हवाले से आज कल आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने इस्लामाबाद में खिताब किया है, और उन्होंने ये कहा है कि हमने मुसवदा जारी नहीं किया, जो जारी हुआ है वो गलत है और ये है वो है। वो भी थोड़ा सा पीछे हटे हैं, और उन्होंने कहा जी कि हम ये आज बिलावल ने कह दिया कि नवी सुप्रीम कोर्ट पैरेलल होनी चाहिए, यानी कि 2 सुप्रीम कोर्ट होनी चाहिए ने। उसमें फिर आगे इख्तलाफ है कि जी काजी फैज़ ईसा को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया जाए या ना बनाया जाए। हम वकील इसके हक में नहीं है। मैं आपको ये बता दूं 50% मुस्लिम लीग नून के भी जो वकील हैं ना, वो जजों की तादाद बढ़ाने के हक में भी नहीं है, वो नई सुप्रीम कोर्ट के भी हक में नहीं है, और हम भी नहीं है। हम नहीं है, कोई वकील भी नहीं है, ना कोई जज है ना कोई वकील है। ये पता नहीं किधर से मुसवदे आ रहे हैं। ये इन मुसवदों को कोई, आज खुद आज़म नज़ीर तारड़ ने कह दिया है कि जो असली मुसवदा है तो वो तो मेरे पास भी नहीं है और ना वो ये है। तो ये खिचड़ी पकी हुई थी। शुक्र है कि ये फेल हुए हैं। मैं तो ये कहूँगा शुक्र है ये फेल हुए हैं, वरना ये करते किसी के लिए हैं,
اب یہ پہلے عطا بندیال کے لیے یہ کرتے رہے نا کہ جناب کمیٹی بینچ بنائے گی، کمیٹی بینچ بنائے گی، تو کمیٹی عطا بندیال نے تو نہیں بنائی، وہ سارا نزلہ گرا اس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر۔ اب ہر بینچ میں وہ اس طرح بینچ نہیں بنا سکتا جس طرح عطا بندیال بناتا رہا ہے۔ عطا بندیال نے ایک دن بھی قاضی فائز عیسیٰ کو اپنے ساتھ نہیں بٹھایا، اور یہ قاضی فائز عیسیٰ نے وہ جو کمیٹی کا وہ ہے، آپ کو پتہ ہے پروٹیکشن بل جو ہمارا بنا ہوا ہے، وہ اس کے مطابق ہی یہ بناتا رہا ہے نا۔ تو یہ قانون، یہ جتنے یہ ترمیمیں کر رہے تھے یہ تقریباً ساری غلط تھی، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں ساری غلط تھی، سوائے ایک کے میں حق میں ہوں کہ جناب جیسے لاہور ہائی کورٹ میں تیسرے نمبر پہ آنے والی خاتون جج کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنا دیا ہے، اسی طریقے سے سپریم کورٹ میں بھی آپشن ہو، چاہے 3 ججوں میں سے ہو یا 5 ججوں میں سے ہو، تو اس میں سے آپشن ہو۔ ویسے اصولی طور پہ بیسیکلی میں بتاؤں، اصولی طور پہ بنیادی طور پہ سینیارٹی کی لسٹ ہونی چاہیے، وہ چاہے آرمی ہو چاہے وہ عدلیہ ہو، ان میں سینیارٹی کی لسٹ ہو تو وہ کوئی ہینکی پھینکی نہیں ہوگی۔ لیکن اب لاہور ہائی کورٹ میں آپ کے سامنے ہے، عالیہ نیلم کو کیوں بنایا گیا، چودھری شجاعت کو کیوں نہیں بنایا گیا؟ یہ ادھر ہینکی پھینکی کی ہے نا، کس نے کی ہے؟ صدر نے کی ہے، وزیر اعظم نے کی ہے، کس نے کی ہے؟ تو یہ اگر سارا یونیورسل قانون ہو تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن ادھر آپ نے کی ہے تو پھر ادھر بھی آ سکتی ہے۔ آرمی چیف کا بھی یہی مسئلہ ہے، وہ 7ویں نمبر والے کو آپ کبھی بنا دیتے ہیں مشرف کو، کبھی 8ویں نمبر والے کو، کبھی 17ویں نمبر والے بٹ صاحب کو بنا دیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں غلط ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، کافی دوست جو ہے نا وہ فون کر رہے ہیں کہ جی ساڈا جی آج 19 تاریخ نو کیس لگا ہوا سی اسلام آباد، اس کا کیا بنا؟ وہ میں نے صبح والی ویڈیو میں آپ کو ساری وہ لسٹ بتا دی تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے جاری ہوئی، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے 19 تاریخ والے جو کیس ہے وہ لسٹ کینسل ہو گئی ہے، اب دوبارہ نکلے گی ڈیٹ گروپ لائف انشورنس کے کیسوں کی، تو ہم آپ کو بتا دیں گے۔ زیادہ امید ہے کہ جو اکتوبر کا پہلا ہفتہ ہے اس میں نکلنے کا امکان ہے، لیکن جب ہمارے پاس لسٹ آئے گی تب ہم آپ کو بتائیں گے، نہیں تو پھر آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ سر یہ کیا کریں اور کیا نہ کریں، ٹھیک ہے؟ اور چینل جو سبسکرائب کر رہے ہیں اس کا بھی شکریہ، جو لائک کر رہے ہیں اس کا بھی شکریہ، اور جو آپ ہمارے قانونی مشورے لے رہے ہیں اس کا بھی شکریہ۔ آج قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یہاں لاہور ہائی کورٹ میں جو وکیلوں کا دھڑا تھا حامد خان والا، اس میں جو وہ بنا ہے اس کے مطابق جو آج جلسہ ہوا ہے، میں تھوڑا سا وہ بھی آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، وہ بھی دیکھیں، اور اس کے بعد آپ سے انشاءاللہ اگلی بات کرتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ تو پہلے ہی جا رہا ہے۔ گو قاضی گو کا نعرہ لگا ہے جی، گو قاضی گو کا۔
تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں ان کا فنکشن ہو رہا ہے. گولیاں چلاتے ہوں کیا مطلب پھینکتے ہوں. میرے ملتان کے بھائیوں کا بھی اس وقت کے لیڈ کرنے والے محمود اشرف خان صاحب یہاں پہ موجود ہیں. آپ بھی کو سینہ سو کر کے کھڑے ہیں کہ ہم کسی